आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल मुनक़िद होने वाली G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए रोम पहुंच गए हैं। वो यूरोपीय काउंसिल और यूरोपीय कमीशन के सदूर के साथ मुश्तरका मीटिंग करेंगे और इटली के हम मनसब के साथ दोतरफा मीटिंग करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि कार्बन के मुसावियाना इखराज समेत आबो हवा की तब्दीली से मुताल्लिक मामलात को जामे तौर पर हल किए जाने की जरूरत है। मुल्क में अभी तक कोविड-19 से बचाव के 104 करोड़ 85 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह 98.19% हो गई है। बांग्लादेश हाई कोर्ट ने दुर्गा पूजा के दौरान मुल्क के 6 जिलों में फिरक़ेवाराना तशद्दुद के हालिया वाक़यात की अदालती जांच के अहकाम जारी किए हैं। और 2020 आलमी कप में आज दोपहर शारजा में बांग्लादेश का मुकाबला वेस्ट इंडीज से और दुबई में शाम 7:30 बजे पाकिस्तान का मुकाबला अफगानिस्तान से होगा। जैसा कि आप जानते हैं, भारत में कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी G20 की 16वीं सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इटली के शहर रोम पहुंच गए हैं। जनाब मोदी इटली के वज़ीर-ए-आज़म मारियो द्रगी की दावत पर इस माह की 30 और 31 तारीख को होने वाली सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। सरबराह कॉन्फ्रेंस में G20 के रुकन ममालिक यूरोपीय यूनियन के सरबराहान ममलकत भी शिरकत करेंगे। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस में मदऊ किए गए दीगर मुल्कों के सरबराहान और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदे भी शिरकत करेंगे। इटली के अपने दौरे के मरहले के दौरान जनाब मोदी यूरोपीय काउंसिल के सदर चार्ल्स माइकल और यूरोपीय कमीशन के सदर उर्सुला वॉन देर लेयन के साथ आज मुश्तरका मीटिंग करेंगे। इसके बाद वो पियाजा गांधी के लिए रवाना हो जाएंगे और महात्मा गांधी के मुजस्समे पर गुलहाए अकीदत नजर करेंगे। शाम को जनाब मोदी इटली के वज़ीर-ए-आज़म मारियो द्रगी के साथ बाहमी मुलाकात करेंगे। अपने दौरे के दूसरे मरहले के दौरान वज़ीर-ए-आज़म मोदी ग्लासगो के लिए रवाना हो जाएंगे, जहां वो आबो हवा में तब्दीली से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा फ्रेम कन्वेंशन के लिए 26वें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज COP26 के आलमी लीडरों की चोटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इसमें 120 से ज्यादा मुल्कों के सरबराहान ममलकत शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी रवानगी के दौरान एक बयान में कहा है कि वो COP26 के दौरान आलमी रहनुमाओं की सरबराह कॉन्फ्रेंस में कार्बन के मुसावियाना इखराज और माहौल के लिए साजगार नीज सबकी शमूलियत वाली तरक्की के लिए देरपा तर्ज जिंदगी की अहमियत समेत आबो हवा की तब्दीली से मुताल्लिक मामलात को जामे तौर पर हल करने की जरूरत को उजागर करेंगे। जनाब मोदी ने कहा कि COP26 सरबराह कॉन्फ्रेंस से एक मौका भी फराहम होगा कि शिराकतदार मुल्कों के रहनुमाओं, इख्तिराकारों, बैन हुकूमती तंजीमों समेत सभी मुताल्लिका फरीकों के साथ मीटिंग की जाए और साफ सुथरी तरक्की को मजीद फरोग देने के लिए इम्कानात तलाश किए जाएं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 5 नवंबर को उत्तराखंड में केदारनाथ जाएंगे। वो केदारनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे और श्री आदि शंकराचार्य समाधि का इफ्तिताह करेंगे। श्री आदि शंकराचार्य के मुजस्समे की नकाब कुशाई भी करेंगे। 2013 के सैलाब में समाधि को काफी नुकसान पहुंचा था, लिहाजा इसको दोबारा बनाया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की निगरानी में समाधि की तामीर का तमाम तर काम अंजाम दिया गया है, जिन्होंने लगातार इस प्रोजेक्ट की निगरानी की और इसकी पेशरफ्त पर जायजा भी लेते रहे। जनाब मोदी सरस्वती अस्थपथ के साथ साथ जारी कामकाज का जायजा लेंगे और इसका मुआयना भी करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म एक अवामी रैली से खिताब करेंगे और बुनियादी ढांचे के अहम प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे जो मुकम्मल कर लिए गए हैं। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज बीजेपी में रुकनियत की मुहिम का आगाज किया। उन्होंने मुख्तलिफ जिलों के लिए LED मुहिम की गाड़ियों को भी झंडी दिखाकर रवाना किया और अवध खित्ते के शक्ति केंद्र के कन्वीनर्स और इंचार्जों से खिताब किया।
مرکزی وزیر تعلیم اور ریاست میں انتخابات کے بی جے پی انچارج دھرمیندر پردھان اور ریاستی بی جے پی کے سربراہ سوتنتر دیو سنگھ، وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ اور دیگر وزراء نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ تبدیلی کا آغاز اقوام متحدہ سلامتی کونسل سے ہی ہونا چاہیے تاکہ افریقہ کی آواز مؤثر طور پر سنی جا سکے۔ وہ تنظیموں اور علاقائی اور ذیلی علاقائی تنظیموں کے درمیان اشتراک کے بارے میں سلامتی کونسل کی اعلیٰ سطح کی میٹنگ سے خطاب کر رہے تھے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے سلامتی کونسل کی توسیع کی صورت میں مستقل افریقی نمائندگی پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ افریقہ کے ساتھ بھارت کی ساجھیداری 10 رہنما اصولوں پر مبنی ہے جو وزیر اعظم نریندر مودی نے 2018 میں پیش کیے تھے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک کووڈ سے بچاؤ کے 104 کروڑ 85 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 74,33,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 13,198 مریض شفا یاب ہوئے ہیں اور قومی سطح پر شفا یابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 98.19% ہو گئی ہے۔ ابھی تک ملک میں 3 کروڑ 36 لاکھ سے زیادہ لوگ صحت یاب ہوئے ہیں، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 14,348 نئے معاملات سامنے آئے۔ بھارت نے کووڈ-19 سے بچاؤ کے 100 کروڑ ٹیکے لگا کر ایک سنگ میل طے کیا ہے، لہذا ملک کی اہل آبادی کے ٹیکہ لگانے کی شرح میں اضافے کے لیے کثیر ملکی مالی اداروں کی رکنیت میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ بیجنگ میں قائم کثیر ملکی ترقیاتی بینک، ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک AIIB اور ایشیائی ترقیاتی بینک ADB کووڈ-19 سے بچاؤ کے ٹیکے خریدنے کے لیے بھارت کو $2 ارب کا قرض دیں گے۔ آسام میں 5 اسمبلی سیٹوں کے ضمنی انتخابات کے لیے سبھی تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ انتخابی عملے نے آزادانہ، منصفانہ اور محفوظ طریقے سے ضمنی انتخابات کے لیے سبھی انتظامات کیے ہیں۔ کل 31 امیدوار میدان میں ہیں اور تقریباً 8 لاکھ افراد ووٹ دینے کے اہل ہیں۔ سبھی 1,176 پولنگ اسٹیشنوں سے ویب کاسٹنگ کی جائے گی۔ ان میں سے 285 پولنگ اسٹیشن گوسائی گاؤں، 213 بھوانی پور، 322 تمل پور، 183 مریانی اور تھاورا میں 173 اسمبلی حلقوں میں ہیں۔ ویب کاسٹنگ کے ذریعے بھارت کا انتخابی کمیشن، اعلیٰ انتخابی افسر اور ضلع انتخابی افسران پولنگ کے عمل پر قریبی نظر رکھ سکیں گے۔ بنگلہ دیش ہائی کورٹ نے ملک کے 6 ضلعوں میں فرقے وارانہ تشدد کے حالیہ واقعات کی عدالتی جانچ کا حکم دیا ہے، جو درگا پوجا کے آخری دنوں میں 13 اکتوبر کو شروع ہوئے تھے۔ کل جاری کیے گئے اپنے حکم میں عدالت نے رنگ پور، کمیلا، چھتاگرام، فینی، چاندپور اور نوکھالی کے جوڈیشل میجسٹریٹ صاحبان سے کہا ہے کہ وہ فرقے وارانہ تشدد کی جانچ کریں اور 60 دن کے اندر اپنی رپورٹ پیش کریں۔ یہ اطلاع سرکاری ایجنسی BSS نے دی ہے۔ ہائی کورٹ سے متعلقہ اتھارٹیز سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس بات کی وضاحت کی جائے کہ کیوں نہ مقامی انتظامیہ کی طرف سے کارروائی نہ کرنے کو غیر قانونی قرار دیا جائے، جس سے کہ متاثرین کی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ مشہور اداکار رجنی کانت کل رات چنئی کے کاویری اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ اسپتال سے ان کی تازہ ترین حالت کے بارے میں کسی بیان کا انتظار ہے۔ رجنی کانت کے قریبی رشتہ دار YG مہیندرن نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ یہ معمول کا ایک چیک اپ تھا اور ان کی طبیعت ٹھیک ہے۔ 2020 کرکٹ ورلڈ کپ میں آج شارجہ میں بنگلہ دیش کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے ہوگا۔ یہ میچ دوپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر دبئی میں شام 7:30 بجے پاکستان اور افغانستان کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ ادھر دبئی میں کل رات کھیلے گئے سپر 12 کے ایک میچ میں آسٹریلیا نے سری لنکا کو 7 وکٹ سے ہرا دیا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل منعقد ہونے والی G20 سربراہ کانفرنس میں شرکت کے لیے روم پہنچ گئے ہیں۔ وہ یورپی کونسل اور یورپی کمیشن کے صدور کے ساتھ مشترکہ میٹنگ کریں گے اور اٹلی کے ہم منصب کے ساتھ دوطرفہ میٹنگ کریں گے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کاربن کے مساویانہ اخراج سمیت آب و ہوا کی تبدیلی سے متعلق معاملات کو جامع طور پر حل کیے جانے کی ضرورت ہے۔ بنگلہ دیش ہائی کورٹ نے درگا پوجا کے دوران ملک کے 6 ضلعوں میں فرقے وارانہ تشدد کے حالیہ واقعات کی عدالتی جانچ کے احکامات جاری کیے ہیں۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔